منی زتمن دینگو زارو کندو سبراسان پش میں خدمت تھا تو آزر بوش میں گوشندہ گلوکار شاکر فردیسی گو کیسٹ نمبر 201 کا سلیکشن ہے تھا چھپے شبی شاعر ناصر شواز ہے و انیف ناز ہے ترتیب عباس چنال اور کیسٹ ہے پیش کا شو ریلیزنگ شاہ دال بندن تارک میوال تارک میوزک کا آج عنایت بڑے چوامر مینگل اور کیسٹ ہے سروز نواز شمیں گوشندہ گلوکار شاکر فردیسی ڈولک کے سرا سنا زیب چاغی والا ریکارڈنگ آشمی اسٹوڈیو سرکولر روڈ کوئٹہ मंथरा गिंदी विश्वास
चंडी या नसीब किस्मत मंतरा बिंदी जाले मांगो था जालिमी खुरते दस्ते मोबाइल परचिया बुरते जाले मांगो था जालिमी खुरते दस्ते मोबाइल परचिया बुरते जाले मांगो था जालिमी खुरते दस्ते मोबाइल परचिया बुरते फिकन साबिरी गे व गुजारा दूरी गे वगती नए खारा सागर जान वश्वा शरीफ ना गवावा ना सिर स्वाजा बस फिकन साबिरी गे व गुजारा दूरी गे वगती नए खारा खुरते दस्ते मोबाइल परचिया बुरते जाले मांगो था जालिमी खुरते दस्ते मोबाइल परचिया बुरते जाले मांगो था जालिमी खुरते दस्ते मोबाइल परचिया बुरते।